बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जॉब चैनल से अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और रमज़ानुल मुबारक के इस बाबरकत महीने में अपने लिए ज़रूर जॉब की कोशिश कर रहे होंगे। और इसी कोशिश में मैं आपके लिए थोड़ी सी आसानी बनाने जा रही हूँ। जो जॉब्स मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल की हैं और इनकी जितने भी इनके हॉस्पिटल हैं, चाहे वो पेशावर में हैं, लाहौर में हैं, कराची में हैं या दीगर जगहों पे इनके फंक्शनल हैं इनके यूनिट, तो वहाँ पर बेतहाशा जॉब्स जो हैं वो अवेलेबल हैं। और मज़े की बात ये है कि इसमें सिर्फ़ यही नहीं कि बहुत हाई प्रोफ़ाइल क्वालिफ़ाइड किस्म के मेंबर ही रब्ता कर सकते हैं, बल्कि यहाँ पर ऐसी-ऐसी जॉब्स अवेलेबल हैं शौकत खानम हॉस्पिटल में कि जिसके लिए बहुत ज़्यादा तालीम भी रिक्वायर्ड नहीं है और बहुत ज़्यादा उनके उसके लिए हाई प्रोफ़ाइल एजुकेशन रिक्वायर्ड नहीं है। अगर आप कम तालीम याफ़्ता भी हैं तो आप बड़े आराम से यहाँ शौकत खानम हॉस्पिटल में एडजस्ट हो सकते हैं, क्योंकि इनकी बेतहाशा असामियाँ हैं जो लाहौर, कराची और पेशावर और दीगर जगहों पे मौजूद हैं। चलें आएँ हम इनकी तफ़सील जानते हैं। और गूगल ब्राउज़र मैंने ओपन किया। गूगल ब्राउज़र के ऊपर आपने www.shaukatkhanam.org.pk जॉब्स लिखेंगे तो जनाब सर्च करने जा रही हूँ, तो अभी देखते हैं। इसमें जनाब जो सबसे पहली वाली वेबसाइट है शौकत खानम की कैरियर्स के नाम से, इसको मैं सर्कल भी कर देती हूँ और इसके ऊपर मैं क्लिक करने जा रही हूँ। तो जैसे ही मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो ये कैरियर्स की इनकी जो वेबसाइट है वो हमारे सामने ओपन हो चुकी है, जहाँ पर बेतहाशा मुलाज़मतें मौजूद हैं। पढ़े लिखों के लिए भी और कम तालीम याफ्ता लोगों के लिए भी। आपने सिर्फ़ अपनी तालीम के हिसाब से यहाँ पे अपनी जॉब जो है वो चूज़ करनी है और चूज़ करके उसके लिए अप्लाई कर देना है। वो तरीका मैं अभी आपसे शेयर करती हूँ कि आपने किस तरह से अप्लाई करना है। आपने ये मेडिकल फॉर एग्ज़ाम्पल ये मेडिकल की हैं, इसी तरह से नर्सिंग और पैरामेडिकल की हैं, मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन की और टेक्निकल की जॉब्स हैं, इसी तरह से रिसर्च की जॉब है, लेकिन रिसर्च की जॉब अभी अवेलेबल नहीं है। 3 तरह की जॉब्स यहाँ पे बेतहाशा मौजूद हैं। हम यहाँ पे मैं आपको थोड़ी-सी इसकी डिटेल जो है वो दे देती हूँ। मेडिकल फॉर एग्ज़ाम्पल मैं मेडिकल पे क्लिक किया है मैंने, तो यहाँ पर 141 मेडिकल से रिलेटेड जॉब्स आपके लिए पड़ी हुई हैं। लाहौर में 71 हैं, पेशावर में 40 हैं, कराची में 17 हैं और दीगर जगहों पे 13 किस्म की असामियाँ इनके पास मौजूद हैं। काफ़ी बड़ी तादाद में असामियाँ हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं यहाँ पे एडजस्ट होने का। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जब यहाँ पे जॉब आपकी लग जाएगी तो एक तो मेडिकल की फैसिलिटी ये लोग दे देते हैं, फ्री देते हैं। यहाँ पर जो सैलरी पैकेज है वो बहुत ज़बरदस्त है। अगर आपकी यहाँ पे जॉब लग जाती है तो काफ़ी अच्छी सैलरी आपको यहाँ पे मिल सकती है। यहाँ पे कंसल्टेंट की 90 के करीब असामियाँ हैं। इस तरह से सीनियर इंस्ट्रक्टर हैं, उनकी 35 हैं और CPSP अप्रूव्ड फ़ेलोशिप की 7 हैं, SKM फ़ेलोशिप की 5 हैं, मेडिकल ऑफ़िसर की 2 हैं और रेज़िडेंट डॉक्टर की 1 है। ये जो जितनी भी पोस्टें बताई हुई हैं ना, ये असामियाँ बताई हुई हैं, इनकी सारी डिटेल यहाँ पे नीचे मौजूद है। आप इसको स्क्रॉल डाउन करते जाएँगे तो जनाब ये सारी असामियाँ जितनी बताई गई हैं वो हम लोग चेक कर लेते हैं। आप अप्लाई करने जाएँ तो आपने ख़ुसूसी तौर पे देखना है कि आप जिस जॉब के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं वो लाहौर की है या कराची की है या पेशावर की है। तो ये सारी देखें डिटेल दी हुई है और बेतहाशा यहाँ पे पोस्टें हैं जनाब। ये देखें ये कितनी बेतहाशा हैं। जैसे जैसे आप नीचे करते जाएंगे बेतहाशा जॉब्स आपके सामने खुलती जाएंगी। ये जितनी भी डिटेल्स हैं ना एलिजिबिलिटी की, यहाँ पे अप्लाई नाउ के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपने लॉगिन होना है अपना ईमेल एड्रेस देके और पासवर्ड देके, इसी तरह से कैप्चा आपने फिलअप करना है और आप लॉगिन हो जाएंगे। देन फिर आप यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे अकाउंट नहीं बनाना चाहते या यहाँ से लॉगिन नहीं होना चाहते तो अप्लाई करने का एक और तरीका ये है कि आप ये यहाँ जितनी भी जॉब्स दी हुई हैं इसके बिल्कुल लास्ट में आप आ जाएँ। ये देखें लास्ट में अब यहाँ पे 2 ईमेल एड्रेस दिए हुए हैं। इन 2 ईमेल एड्रेस में से अगर आप पेशावर के अलावा बाकी जगहों पे हैं तो आपने ये ऊपर वाला जो ईमेल एड्रेस है यहाँ पे आपने अप्लाई करना है। और अगर आप पेशावर में अप्लाई करने जा रहे हैं तो जनाब पेशावर की वैकेंसी के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो जनाब यहाँ पे
پشاور کا ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، تو آپ نے اس ای میل ایڈریس کے اوپر اپنی ڈیٹیلڈ سی وی تیار کرنی ہے، ڈیٹیلڈ سی وی جس میں آپ نے اپنی جو کوالیفیکیشن ہے اس کی مکمل تفصیل آپ نے دینی ہے۔ اسی طرح سے آپ نے اپنا جو ای میل ایڈریس ہے یا آپ کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے یا آپ کا جو ریزیڈنس ایڈریس ہے وہ کمپلیٹ ڈیٹیل آپ اپنی سی وی میں بنائیں گے، دیں گے، اور اس کے بعد سے پھر آپ یہاں پر جو انہوں نے کہا ہے کہ جو سپورٹنگ ڈاکومنٹس ہیں، یعنی آپ نے جتنی کوالیفیکیشن آپ نے حاصل کی ہوئی ہے اس کی آپ ایک پکچر لے کے پی ڈی ایف فارم میں وہ آپ یہاں پہ سی وی کے ساتھ آپ ای میل کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ نے ای میل کرنی ہے، ساتھ میں آپ نے وہ ڈاکومنٹس کی اٹیچمنٹ بنا کے وہ آپ نے ساتھ میں سینڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سادہ اور آسان سا طریقہ ہے، یہاں پہ کسی بھی جاب کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے یہاں اپلائی کرنے کی۔ یہ دیکھیں نرسنگ اور پیرامیڈیکل کی جابس ہیں، یہ 16 کے قریب اسامیاں ہیں، لاہور کی 8 ہیں، پشاور کی 7 ہیں، اور یہ دیکھیں نرسنگ سے ریلیٹڈ اور پیرامیڈیکل سے ریلیٹڈ سے ساری جابس یہاں پہ موجود ہیں جہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ پھر یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہ لاہور میں ہے یا کراچی میں ہے یا پشاور میں ہے، آپ نے جس جگہ سے بھی اپلائی کرنا ہو آپ یہاں پہ جیسے جس جگہ سے بھی اپلائی کرنا ہو آپ یہاں پہ جگہ دیکھ کر تو یہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ جیسے یہ اسٹاف نرس کی جاب ہے کراچی میں، تو اسٹاف نرس کی جو جاب ہے اس کے لیے ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا آپ یہ دیکھ لیں ذرا، میٹریکولیٹ ود سائنس سبجیکٹس منیمم 55۔ اب یہ یہاں پہ آپ دیکھیں ذرا، جن کی کوالیفیکیشن کم ہے یعنی میٹرک پاس بھی یہاں پہ اپلائی کر سکتی ہیں، جنہوں نے سائنس سبجیکٹ میں میٹرک کیا ہوا ہے اور 55% ان کے نمبر ہیں وہ یہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور یہ مزید بھی ڈیٹیل ہے، آپ یہ ساری ڈیٹیل یہاں پہ چیک کر سکتے ہیں، اس میں کون سا ڈپلومہ چاہیے یا کون سی ڈیٹیل چاہیے، اور یہاں پہ اپلائی ناؤ پہ جب آپ کلک کریں گے تو وہی طریقہ جو میں نے آپ کو بتایا ہوا تھا۔ سو کہنے کا مطلب میرا یہ ہے کہ یہاں پر کم سے کم تعلیم والے لوگ بھی ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب میں آپ سے مینجمنٹ ایڈمنسٹریشن کی جو جابس ہیں نا وہ شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ مینجمنٹ ایڈمنسٹریشن کی 34 کے قریب اسامیاں ان کے پاس موجود ہیں، لاہور کی 24 ہیں، پشاور کی 7 ہیں اور دیگر جگہوں کی ہیں۔ تو یہاں پر آپ یہ چیک کرتے جائیں، یہ اسسٹنٹ بایو میڈیکل انجینئر ہے، پھر ایسوسیٹ سافٹ ویئر انجینئر ہے، کارپینٹر کی دیکھیں کارپینٹر کی جاب ہے۔ یہ بتانے کا مقصد میرا یہ ہے کہ یہاں پہ یہ بے تحاشا جابس موجود ہیں، آپ کسی بھی جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو جی جناب، یہاں پہ یہ دیکھیں سپروائزر لانڈری کی جاب ہے پشاور کے لیے۔ ان پڑھ لوگ بھی یہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں، ان کے پاس مینجمنٹ اور ایڈمنسٹریشن کی ایسی جابس ہیں جس میں ان پڑھ لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس کو اپلائی کرنے کا طریقہ وہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ نے جسٹ اس جاب کی ڈیٹیل میں جانا ہے، اور یہاں پہ لاسٹ میں جو 2 ای میل ایڈریس دیے ہوئے نا وہ ہر قسم کی پوسٹ کے لیے یہی تقریباً ای میل ایڈریس جو ہیں وہ دیے گئے ہیں۔ ان ای میل ایڈریس پہ آپ نے اگر تو آپ پشاور سے باہر کسی اور جگہ سے اپلائی کر رہے ہیں تو careers@shaukatkhanum.org.pk پہ آپ نے ای میل کرنی ہے اپنی ڈیٹیل سی وی جو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے۔ اور اگر آپ پشاور میں ہیں تو پھر پشاور کا جو ای میل ایڈریس ہے آپ نے وہاں پہ جا کے اس کو ای میل کرنا ہے۔ یہ سادہ اور آسان سا طریقہ تھا۔ دوسرا آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنا ای میل ایڈریس بنائیں، اپنا پاسورڈ دیں اور کیپچا فل اپ کر کے آپ لاگ ان ہو جائیں، اور لاگ ان ہو کے آپ ڈائریکٹ جو ہے وہ اس جاب کے لیے اپلائی بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں لازمی آپ نے جس پوسٹ کے لیے بھی آپ اپلائی کرنے جا رہے ہیں آپ نے لازمی اس میں وہ پوسٹ مینشن کرنی ہے، یہ مت بھولیے گا، یہ لازمی آپ نے اپنی سی وی جب بھیجیں گے اپلیکیشن بھیجیں گے لازمی آپ نے اس پوسٹ کا ذکر کرنا ہے کہ آپ کس پوسٹ کے لیے اپلائی کرنے جا رہے ہیں۔ سو یہ تھی جاب چینل سے شوکت خانم ہاسپٹل کی جاب سے ریلیٹڈ ڈیٹیل، اور آئی ہوپ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ اپلائی بھی کریں گے۔ سو جاب چینل سے میں اجازت چاہتی ہوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔